तो मैं हूँ डॉक्टर मदीहा सैयद। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदीहा टॉक्स। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरा पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। इसके अलावा अगर आप मुझसे डायरेक्ट कोई क्वेश्चन करना चाहें तो मुझे madihatalks@gmail.com पर रब्ता कर सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो है मिसिंग लिंक के बारे में। बहुत सारे लोग जो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन पर एतराज़ उठाते हैं वो ये भी कहते हैं कि किसी एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज के दरमियान एक ट्रांजिशनल फॉसिल की मौजूदगी का ना होना थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को गलत साबित करता है। ये एक बहुत ही आउटडेटेड किस्म का एतराज़ है जो कि अर्ली विक्टोरियन पीरियड में बहुत ज़्यादा मकबूलियत इख्तियार कर गया था, लेकिन आजकल के दौर में इस एतराज़ को कोई ख़ास अहमियत नहीं दी जाती क्योंकि ये एतराज़ गलत साबित हो चुका है। अगर हमारे पास किसी भी जानदार का एक भी फॉसिल मौजूद ना हो फिर भी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को सही साबित किया जा सकता है, और उसकी वजह है डीएनए की डिस्कवरी और माइक्रोस्कोपिक एविडेंस, जिसके ज़रिए हम अपनी आंखों से मामूली माइक्रोस्कोपिक म्यूटेशंस को खुद देख सकते हैं। जैसे कि कोविड-19 वायरस में हमने देखा कि कैसे वायरस माइक्रोस्कोपिकली म्यूटेट करके एक दूसरी स्पीशीज में इवॉल्व करता गया और अपने आप को बचाता गया। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के मुखालिफ ये भी एतराज़ करते हैं कि अगर बंदर फ्रॉग से निकले हैं तो फिर बंदर और फ्रॉग की दरमियानी शक्ल यानी कि फ्रॉन्की कहाँ है, या फिर क्रोकोडक कहाँ है, यानी कि क्रोकोडाइल और डक अगर एक दूसरे से रिलेटेड हैं तो उनकी दरमियान शक्ल किधर है। रिचर्ड डॉकिंस अपनी किताब द ग्रेटेस्ट शो ऑन अर्थ में ये कहते हैं कि इस किस्म का एतराज़ वो लोग करते हैं जो फॉसिल रिकॉर्ड या थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के नज़रिए से नावाकिफ हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इर्तिका का अमल एक लीनियर प्रोग्रेशन नहीं है, यानी कि बहुत लंबे अरसे तक छोटी छोटी माइक्रोस्कोपिक म्यूटेशंस होती हैं और जानवरों की एक स्पीशीज दूसरी स्पीशीज में ब्रांच आउट करती है। जैसा कि इंसान, ओरेंगेटन, गोरिल्लास, बबोनोस, चिंपैंजीज और होमोसेपियंस एक ही फैमिली ट्री से निकलते हैं। 9 से 13 मिलियन साल के अरसे में होमिनिड स्पीशीज आहिस्ता आहिस्ता ब्रांच आउट करती गई। सबसे पहले ओरेंगेटन ब्रांच आउट हुए, उसके बाद 8 से 12 मिलियन के अरसे के दौरान गोरिल्लास ब्रांच आउट हुए, उसके बाद 5 से 7 मिलियन के अरसे में इंसान, बबोनस और चिंपैंजीज की ब्रांचिंग आउट हुई। डार्विन इसको पंक्चुएटेड इक्विलिब्रियम भी कहते हैं, यानी कि ये तब्दीली बतदरीज वक्फा एक बहुत लंबे अरसे तक छोटी छोटी माइक्रोस्कोपिक म्यूटेशंस की शक्ल में हुई। एक स्पीशीज बहुत लंबे अरसे तक मुस्तहकम रहती है, फिर अचानक बहुत मुख्तसर अरसे में एवोल्यूशन की स्पीड बहुत तेज़ हो जाती है और फॉसिल रैपिड अमल में आता है। इसी तरह ओरेंगेटन, गोरिल्ला, सेपियंस यानी कि इंसान, बबोनोस और चिंपैंजीज होमिनिड फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि ग्रेट एप स्पीशीज जो कि हमारा कॉमन इंसेस्टर है। आर्डियोपिथेकस, पैरांथ्रोपस और ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो कि हमारे प्री ह्यूमन इंसेस्टर्स थे, उनके फॉसिल्स मिल चुके हैं, और ये फॉसिल्स चिंपैंजी से ज़्यादा इंसानों यानी कि होमोसेपियंस के ज़्यादा करीब हैं। तो इससे ये साबित होता है कि प्री ह्यूमन स्पीशीज के फॉसिल्स भी मौजूद हैं। एविडेंस की रोशनी में ये देखा जा सकता है कि एक बहुत लंबे अरसे तक प्री ह्यूमन यानी कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस से इंसान होमो हैबिलिस में इवॉल्व हुए, होमो हैबिलिस होमो इरेक्टस में इवॉल्व हुए जो कि सीधा 2 टांगों पर चलने वाला इंसान था। होमो इरेक्टस निएंडरथॉल्स में इवॉल्व हुए और फिर फाइनली निएंडरथॉल्स होमो सेपियंस में जो कि आजकल का इंसान है। अगर कोई शख्स ये इतराज़ करता है कि चिंपैंजीज और इंसान के दरमियान का कोई फॉसिल मौजूद क्यों नहीं है, तो इसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि चिंपैंजीज जंगलात में रहते थे
اور جنگلات میں کسی بھی اسپیشیز کے فاسلز ملنا تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ زیادہ تر دوسرے جنگلی جانور نہ صرف گوشت کو کھا جاتے ہیں بلکہ ہڈیوں کو بھی، اور فوسلائزیشن کے عمل کے لیے کوئی نہ کوئی کیلسیفائڈ فارم ہونا بہت ضروری ہے۔ تمام جانداروں کی انواع جو دنیا میں موجود ہیں یا جو اب تک ناپید یا ایکسٹنکٹ ہو چکی ہیں، ان کے مقابلے میں ہمارے پاس فاسل ریکارڈ بہت ہی کم ہے۔ مثال کے طور پر اگر دنیا کی 99% انواع یا اسپیشیز جانداروں کی ایکسٹنکٹ ہو چکی ہیں تو اس کے مقابلے میں ہمارے پاس فاسل ریکارڈ 1% موجود ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فاسل کے بننے کے عمل کے لیے کچھ مخصوص حالات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ زیادہ تر جاندار جب مر جاتے ہیں تو یا تو گل سڑ کر زمین کا حصہ بن جاتے ہیں یا پھر ان کو دوسرے جاندار کھا لیتے ہیں۔ فاسلائزیشن کے عمل کے لیے بہت ضروری ہے کہ یا تو جاندار مرنے کے فوراً بعد زمین میں دفن ہو جائیں یا پرمافراسٹ کے اندر فریز ہو جائیں یا پھر سمندر کی تہہ میں چلے جائیں، اور اس طرح وہ مستقل طور پر مٹی یا معدنیات میں تبدیل ہو کر ہماری زمین کا حصہ بن جائیں۔ لہٰذا جو آج فاسل ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے وہ ارتقاء کی ایک بہت ہی چھوٹی جھلک دکھاتا ہے، اور زیادہ تر انواع جانداروں کی ایکسٹنکٹ کر چکی ہیں اور ان کے فاسلز شاید ہمیں کبھی بھی نہ مل سکیں۔ اب تک تقریباً 5 میس ایکسٹنکشن ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے جانداروں کی تقریباً 99% اسپیشیز اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے مٹ چکی ہیں۔ سب سے پہلی میس ایکسٹنکشن آج سے تقریباً 443 ملین سال پہلے ہوئی، جس کو اوڈوویشن یا سلیٹ ایکسٹنکشن بھی کہا جاتا ہے۔ اس میس ایکسٹنکشن کے نتیجے میں تقریباً 85% جانداروں کی اسپیشیز اس دنیا سے مٹ گئیں۔ اس کی وجہ کلائمیٹ چینج، گلیشیشن یعنی کہ گلیشیئرز کا بننا اور سمندر کی سطح میں کمی ہے۔ اس کے بعد دوسری میس ایکسٹنکشن آج سے تقریباً 372 ملین سال پہلے ہوئی، جس کو لیٹ ڈیوونین ایکسٹنکشن بھی بولا جاتا ہے۔ اس کی وجہ بھی کلائمیٹ چینج اور سمندر کی سطح میں تبدیلی اور سمندر میں آکسیجن کی کمی تھی۔ اس کی وجہ سے زیادہ تر مرین لائف افیکٹ ہوئی۔ اس کے نتیجے میں تقریباً 75% جانداروں کی اسپیشیز ایکسٹنکٹ کر گئیں۔ اس کے بعد تیسری میس ایکسٹنکشن، جس کو پرمین یا ٹرائاسک ایکسٹنکشن بھی بولا جاتا ہے، وہ آج سے تقریباً 252 ملین سال پہلے ہوئی۔ اس کو دی گریٹ ڈائنگ بھی بولا جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں 96% آف مرین لائف یعنی کہ سمندری زندگی اور 70% آف ٹیریسٹریل لائف ایکسٹنکٹ ہو گئی۔ اس کی وجہ میس والکینک ایکٹیویٹی، کلائمیٹ چینج، اوشن اینوریکسیا یعنی کہ سمندر میں آکسیجن کی کمی تھی۔ چوتھی میس ایکسٹنکشن ٹرائاسک یا جوراسک ایکسٹنکشن تھی، جو آج سے تقریباً 201 ملین سال پہلے ہوئی، اور اس کے نتیجے میں 80% آف اسپیشیز ایکسٹنکٹ کر گئیں۔ اس کی وجہ بھی والکینک ایکٹیویٹی، ایسیڈیفیکیشن آف اوشنز تھی، یعنی کہ سمندر میں ایسڈ کی زیادتی، اور اس کے نتیجے میں ڈائناسورز وجود میں آئے۔ اس بعد آئی کریٹیشیس یا پیلیوجین ایکسٹنکشن، جو آج سے 66 ملین سال پہلے ہوئی، اور اس کے نتیجے میں ڈائناسورز ایکسٹنکٹ کر گئے۔ اس کے نتیجے میں بھی 75% لائف اس دنیا سے ایکسٹنکٹ کر گئی۔ کچھ سائنسدانوں کے خیال میں اس وقت ہم تقریباً دنیا کی ایکسٹنکشن کے بیچ میں ہیں۔ اس کی وجہ کلائمیٹ چینج، پولوشن، اوور ایکسپلائٹیشن آف ریسورسز ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئیں تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، یا پھر مجھ سے پرسنلی رابطہ کریں madinatalks@gmail پر۔ اگر آپ میری ویڈیوز پسند آئیں تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک میری بات پہنچے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، شکریہ۔